कराची में रेंजर्स के कैंप पर भारतीय प्रॉक्सी दहशतगर्दों का बुज़दिलाना हमला नाकाम, 3 दहशतगर्द हलाक और 1 अफगान दहशतगर्द गिरफ्तार। ISPR के मुताबिक जमातुल अहरार के दहशतगर्दों ने गुज़िश्ता रोज़ रेंजर्स सिंध कैंप के मरकजी गेट पर धमाके के बाद हिफाजती हिसार तोड़कर अंदर घुसने की कोशिश की। रेंजर्स के चौकस जवानों के फौरी जवाब से खवारिज के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिल गए। दहशतगर्दों का जवां मर्दी से मुकाबला करते हुए वतन के 3 बहादुर सपूतों ने जाम शहादत नोश कर लिया, 4 जवान ज़ख्मी भी हुए। पाकिस्तान अपने जवानों की शहादत का बदला लेने के लिए मुर्तकिब अफराद के खिलाफ जवाबी कार्रवाइयाँ करेगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का 2 टोक पैगाम, वाज़ेह किया कि ये कुर्बानियाँ कौम की हिफाजत के लिए फ़ौज के अज़्म को मज़ीद तक़वियत देती हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने शहीद होने वाले बहादुर जवानों के अहल खाना से ताज़ियत का इजहार किया। सदर, वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला पंजाब का कराची में रेंजर्स सिंध के कैंप पर दहशतगर्द हमले को नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। शहदा के अहल खाना से ताज़ियत। रेंजर्स एहलकारों ने बहादुरी और पेशा वराना सलाहियत का मुजाहरा करते हुए दहशतगर्दों के अज़ाइम खाक में मिला दिए। पूरी कौम वतन पर जान कुर्बान करने वाले सपूतों को सलाम पेश करती है। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम। अमेरिका ने ईरान पर फिर हमला कर दिया। सेंटकॉम ने दावा किया कि आबना हुर्मुज़ में पानामा के परचम बरदार टैंकर जहाज़ पर ड्रोन हमले के जवाब में सिरीक, बंदर लंगा और जजीरे कशम पर बमबारी में 10 ईरानी फ़ौजी अहदाफ को निशाना बनाया गया। अमरीकी फ़ौज ने फ़ज़ाई कार्रवाइयों की वीडियो भी जारी कर दी। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक हमले तिजारती जहाज़रानी के ख़िलाफ़ ईरान की मुसलसल जाहिरियत के बराह रास्त जवाब में किए गए। ईरानी फ़ौज के मॉनिटरिंग सिस्टम, मवासलाती निज़ाम, फ़ज़ाई दिफ़ा, ड्रोन स्टोरेज और बारूदी सुरंगें बिछाने की तंसीबात को टारगेट किया गया। सेंटकॉम ने बावर कराया कि ईरान को जंगबंदी माहदे की पासदारी का मौका दिया गया था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़ेह किया है कि अमरीकी फ़ौज ने जंगबंदी के माहदे की खिलाफ वर्जी पर ईरान को निशाना बनाया। सोशल मीडिया पर बयान में उन्होंने कहा कि ईरानी मीज़ाइल, ड्रोन स्टोरेज के मकामात और रडार साइट्स पर हमले किए गए। दावा किया कि ऐसा वक्त भी आ सकता है कि मज़ीद तहम्मुल का मुज़ाहरा करने के काबिल ना रहें और फ़ौजी तरीके से उस काम को मुकम्मल करने पर मजबूर होना पड़ेगा जो कामयाबी से शुरू किया था। अगर ऐसा हुआ तो ईरान का वजूद ख़त्म हो जाएगा। ईरान की वज़ारत ख़ारजा की साहिली इलाकों पर अमरीकी हमलों की शदीद मज़म्मत, अमल बेईमाना करार दे दिया। वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी बयान में हमले तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान मफ़ाहमती याददाश्त के तहत तय पाने वाली जंगबंदी की खुली खिलाफ वर्जी करार दे दिए। अमरीकी हुकूमत के इक़दामात इस बात का सबूत हैं कि वो अपने वादों और बैनुल-अक़वामी ज़िम्मेदारियों की कोई कदर नहीं करती और अहद शिकनी उसकी पॉलिसी का हिस्सा बन चुकी है। ईरान के अमरीकी हमलों के जवाब में बहरीन और कुवैत में अमरीकी तंसीबात पर हमले। ईरानी सरकारी खबरसां एजेंसी इरना और तस्नीम न्यूज़ के मुताबिक ईरानी बहरिया और फ़ज़ाइया ने कुवैत में अमरीकी अलियस सलीम एयरबेस, बहरीन में मनामा की पोर्ट सलमान में मौजूद अमरीकी 5th फ्लीट को बैलिस्टिक मिसाइलों और ड्रोन से निशाना बनाया। ईरानी पासदारान इनकलाब ने दावा किया है कि अमरीका ने ताज़ा कार्रवाइयों में ईरान के 5 साहिली मकामात पर बमबारी की, जिसका फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। पासदारान इनकलाब ने अमरीकी हमलों को जंगबंदी के लिए होने वाले मफाहमत की याददाश्त की खिलाफ वर्जी करार दे दिया। मुज़ाकराती अमल रोकने की धमकी भी दे दी। पासदारान इनकलाब के मुताबिक अमरीका और ईरान के दरमियान MOU के तहत आबना हुर्मुज़ में बहरी आमदोरफ्त के इंतज़ामात ईरान के इख्तियार में हैं। मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने वाले जहाज़ों के साथ पहले से ज़्यादा सख्ती से निपटा जाएगा। बहरीन और कुवैत में ईरान की जानिब से फ़ज़ाई हमलों के बाद सायरन बज उठे। बहरीन की वज़ारत दाखिला ने शहरियों को अफरा तफरी से गुरेज और पुरसुकून रहने की तलकीन की है। कुवैती फ़ौज का कहना है कि उसका फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम दुश्मन के मीज़ाइल और ड्रोन ख़तरात का मुकाबला कर रहा है। खबरसां एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक ईरान ने बहरीन और कुवैत समेत पड़ोसी ममालिक की जानिब मुतादिद मीज़ाइल और ड्रोन दागे। अमरीकी तंसीबात पर हमलों में किसी जानी या बड़े नुकसान की कोई इत्तला मौसूल नहीं हुई। ओमान, कतर, कुवैत और मुत्तहिदा अरब अमारात की बहरीन और ईरान के ड्रोन हमलों की शदीद मज़म्मत। ओमानी हुकूमत का बहरीन के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार। वाज़ेह किया कि ओमान खित्ते के अमन व इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने का बायस बनने वाले हर इक़दाम को यकसर मुस्तरद करता है। खलीजी ममालिक ने बहरीन की हुकूमत और अवाम के साथ यकजहती का इजहार किया है। सऊदी अरब और कतर के वज़ीर ख़ारजा का टेलीफोनिक राब्ता। आबना हुर्मुज़ में कशीदगी समेत खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। कतरी वज़ीर ख़ारजा ने कशीदगी कम करने, आबना हुर्मुज़ में जहाज़ों की आज़ादाना आमदोरफ़्त यकीनी बनाने और मुज़ाकरात और सिफारतकारी के अमल को जारी रखने पर जोर दिया। दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर जोर दिया कि खित्ते में कशीदगी कम करने और सिक्योरिटी को मजबूत बनाने के लिए बाहिमी ताउन को मज़ीद बढ़ाया जाए।
حزب اللہ نے لبنانی حکومت اور اسرائیل کے درمیان امریکی ثالثی میں طے پانے والا فریم ورک معاہدہ مسترد کر دیا۔ تنظیم کے سربراہ نے معاہدہ اسرائیلی قبضے کو قانونی جواز فراہم کرنے کی کوشش قرار دے دیا۔ لبنانی صدر نے صدر ٹرمپ سے ٹیلی فون پر گفتگو میں مطالبہ کیا کہ امریکہ معاہدے کی خلاف ورزیاں روکنے میں مدد کرے اور اسرائیل پر جنوبی لبنان سے انخلا کے لیے دباؤ ڈالے۔ فریم ورک معاہدے کے بعد اسرائیل کے جنوبی لبنان پر حملے تیز، صہیونی فوج کی ضلع نباتیہ میں حزب اللہ کے ٹھکانوں پر بمباری، حزب اللہ کی راکٹ لانچر سائٹس کو تباہ کرنے کا دعویٰ کر دیا۔ بحرین کے وزیر خارجہ جلد پاکستان کا دورہ کریں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بحرینی وزیر خارجہ جنگ بندی میں پاکستانی قیادت کی شاندار کوششوں پر ذاتی طور پر شکریہ ادا کریں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا بحرینی وزیر خارجہ کے ساتھ ٹیلی فون پر اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر دستخط کے بعد خطے میں بدلتی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ بحرین کے وزیر خارجہ نے سمجھوتے میں سہولت کاری کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہا۔ وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کا پیٹرول کی قیمتوں میں 160 روپے تک کی کمی عوام کو منتقل کرنے کا دعویٰ۔ لاہور میں پریس کانفرنس سے خطاب میں کہا کہ پیٹرول کی قیمت 420 روپے پر چلی گئی تھی۔ حکومت صارفین تک فائدہ پہنچانے کے لیے پرعزم ہے۔ جب بجٹ پیش ہو رہا تھا تو بجٹ ان کے سامنے پیش ہو رہا تھا، یہ جو حکمراں ہیں یا بجٹ جو پورا حکمراں طبقہ ہے وہ خود بجٹ کے سامنے پیش ہو رہے تھے۔ خزانے خالی ہیں، مسائل ہیں، فائنینشیل کنسٹرینٹ ہیں۔ حکومت سندھ یا حکومتی وزراء یا جتنے ہمارے اراکین ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ کامیاب بجٹ ہے۔ اگر اس بجٹ کو یہ کامیاب بجٹ سمجھتے ہیں تو مجھے نہیں پتہ ناکام یا خراب بجٹ کی تعریف کیا ہوگی ان کے پاس۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی صوبائی بجٹ کو ناکام قرار دے دیا۔ کہا کہ خزانہ خالی ہے، سندھ میں حکومتی بصیرت خالی ہو رہی ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ نے سندھ کا بجٹ متوازن قرار دے دیا۔ کراچی پورٹ ٹرسٹ نے 138 سالہ تاریخ میں کارگو ہینڈلنگ کا نیا ریکارڈ قائم کر دیا۔ کے پی ٹی نے 5,46,85,000 ٹن کارگو ہینڈلنگ کا سابقہ ریکارڈ عبور کر لیا۔ بلوچستان کے شہر دشت میں گاڑی پر فائرنگ، کراچی کا رہائشی شہری جاں بحق، بیوی زخمی، 2 بچیاں محفوظ رہیں۔ کراچی سے کوئٹہ جاتے ہوئے خاندان راستہ بھٹک کر دشت پہنچ گیا تھا۔ کراچی کے علاقے ماڑی پور میں پولیس کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں 2 ملزمان ہلاک ہو گئے۔ پولیس کے مطابق انتہائی مطلوب ملزمان کی موجودگی کی اطلاع پر کارروائی کی گئی۔ ملزمان سے پستول اور موبائل فونز برآمد ہوئے ہیں۔ کراچی میں ناتھا خان پل کے قریب نامعلوم گاڑی کی ٹکر سے راہگیر جاں بحق ہو گیا۔ لاش کو جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ماڑی پور روڈ پر تیز رفتار گاڑی الٹ گئی، حادثے میں 5 افراد زخمی ہو گئے۔ اکاڑا کے قصبے جندراکا میں گھر سے 3 بچوں اور خاتون کی لاش ملی، جسم پر تشدد کا کوئی نشان نہیں۔ جاں بحق ہونے والوں میں 42 سالہ خاتون، 7 سالہ 2 جڑواں بھائی اور 10 سالہ بچی شامل۔ مودی سرکار بنگالی مسلمانوں کو بغیر جرم کے زبردستی ملک سے باہر نکالنے کے لیے بدترین پالیسیوں پر اتر آئی۔ امریکی تحقیقاتی ادارے ہیومن رائٹس ریسرچ سینٹر کے مطابق مودی کی ڈیٹیکٹ ڈیلیٹ ڈپورٹ پالیسی کے نام پر بنگالی مسلمانوں کو بغیر تصدیق کے سرحد پار بھیجا جانے لگا۔ انسانی حقوق کے وکیل امان ودود کا کہنا ہے کہ بھارتی حکومت دستاویزات کی معمولی غلطی پر شہریوں کو غیر ملکی بتا کر انہیں زبردستی ملک سے نکال دیتی ہے۔ شناختی کاغذات پھاڑ کر مسلمانوں کو بندوق کے زور پر بھارت سے باہر نکالا جا رہا ہے۔ بی جے پی نے مغربی بنگال میں بغیر نوٹس ہزاروں مسلمانوں کے گھروں کو مسمار کر دیا۔ جنوبی ایشیا امور کی محقق ارجنا چٹرجی کا کہنا ہے کہ مودی حکومت مسلمانوں کے خلاف نفرت بھری تقریروں سے جارحانہ ماحول بنا رہی ہے۔ افغان طالبان نے لاکھوں معصوم شہریوں کو روزانہ تشدد کا شکار بنا کر افغانستان کو انسانی حقوق کا قبرستان بنا دیا۔ طالبان رجیم کے بڑھتے خوف سے لاکھوں افغان شہری گھر بار چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ افغان جریدے ہشت صبح کے مطابق طالبان نے محض داڑھی کاٹنے، موسیقی سننے جیسے بہانوں کی آڑ میں 350 معصوم افغانوں کو قید خانوں میں ڈال دیا۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل افغانستان کے محقق زمن سلطانی کا کہنا ہے کہ ظالم طالبان کے زیر سایہ افغانستان تارکین وطن کی واپسی کے لیے دنیا کا خطرناک ترین ملک ہے۔ نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی نے طالبان کو دنیا کے بدترین انسانی بحران کا ذمہ دار قرار دیتے ہوئے عالمی بائیکاٹ کا مطالبہ کر دیا۔ این ڈی ایم اے نے گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا کے بالائی اضلاع میں گلیشیائی جھیلیں پھٹنے کا الرٹ جاری کر دیا۔ کراچی میں موسم گرم رہنے کی پیش گوئی، مختلف علاقوں میں بوندا باندی کا امکان۔ فیفا ورلڈ کپ کا پہلا مرحلہ مکمل ہو گیا، ایران ٹورنامنٹ سے باہر ہو گیا۔ کانگو نے پہلی بار ناک آؤٹ مرحلے کے لیے کوالیفائی کر کے تاریخ رقم کر دی۔ آخری گروپ میچ میں کانگو نے ازبکستان کو 1 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دی۔ آسٹریا 72 سال میں پہلی مرتبہ ناک آؤٹ راؤنڈ میں پہنچ گیا۔
فیفا ورلڈ کپ میں ارجنٹینا نے اردن، انگلینڈ نے پاناما اور کروشیا نے گھانا کو شکست دے دی۔ کولمبیا اور پرتگال کے درمیان مقابلہ بغیر کسی گول کے برابر رہا۔ الجزائر اور آسٹریا کے درمیان میچ بھی برابری پر ختم ہو گیا۔